मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, एक अजीब व गरीब किस्सा और वाक़या मेरे सामने आया है। मैं चाहता हूँ आपको भी इसमें शरीक करूँ। अज़ीज़ों, इस वाक़े को कुछ 7-8 साल गुज़र चुके हैं। सऊदी अरब के मशरक़ में जो मंतका है, यहाँ पर मशहूर शहर है, अल-खुबर का है, ज़हरान का है, दम्माम का है। खैर, वहाँ पर वो शख्स जो वाक़े का रावी है, वो कहता है कि मेरे घर के सामने बड़ी खुली जगह थी, तो खाली पड़ी हुई थी। एक दिन हमें पता चला कि किसी ने इस जगह को ख़रीद लिया है। अब हमें नहीं पता किसने ख़रीदा है, कौन इसका मालिक है। तकरीबन 10 कनाल जगह थी। लो जी, एक दिन हमने देखा कि ठेकेदार आया और उसने आके उसकी बनाने की तरतीब शुरू कर दी। आपको पता ही है कि जिस वक्त मकान बनाने लगते हैं तो उसके लिए सीमेंट चाहिए, उसके लिए रेत चाहिए, बजरी चाहिए, सरिया चाहिए, तो उसने उतारना शुरू कर दिया। जाहिर बात है कि जब आपके घर के बिल्कुल सामने ये सारी चीज़ें रखी जाएगी तो थोड़ा बहुत वो प्रॉब्लम तो होती है ना। एक दिन कहता है कि वो ठेकेदार जो है मेरे पास आ गया। उसने आके कहा, यार बात सुन के, हमने आपके घर के सामने बिल्डिंग बनाने लगे हैं, तो ये सामान हमने रखा हुआ है जी, सीमेंट, रेत, बजरी, सरिया वगैरह, तो इससे आपको कुछ प्रॉब्लम मसाइल। कहता है कि मैंने उसे कहा, देखो बात सुनो, इसमें तो कोई शुबा नहीं है कि थोड़ी बहुत ज़ाज तो होता है, लेकिन ये है कि जो हमारा हमसाया है उसका हक है जी। तो जिसने घर बनाना है, जाहिर बात है वो कहाँ पे बजरी और कहाँ पे सीमेंट और कहाँ पे रेत और कहाँ पे सरिया उतारेगा, उसे यहीं पे उतारना, हमारे घर के सामने उतारना है उसने। तो जी नाज़रीन इकराम, कहता है कि वो बिल्डिंग बननी शुरू हो गई। माशाअल्लाह, देखते देखते बड़ा खूबसूरत विला बन गया। और न सिर्फ उसने अपना घर बनाया, विला बनाया, बल्कि अपने बच्चों के भी उसने घर बनाए। और माशाअल्लाह घर जो है वो आनन फानन आबाद हो गया। कहता है मस्जिद के अंदर हमारी उसके साथ मुलाकात होती। अमीर आदमी था, जाहिर है हमारे मुकाबले में कहीं अमीर आदमी था। कहता है ऐसा हुआ कि रमज़ान शरीफ का महीना आया। लो जी, रमज़ान शरीफ के महीने में कहता है जिस वक़्त मैं मगरिब की नमाज़ पढ़ के बाहर आया, अपने मस्जिद से बाहर आया घर जाने के लिए, तो देखा कि मैंने जो उसके घर है ना, क्योंकि बिल्कुल आमने सामने हमारा उसका घर था, तो देखा कि बहुत सारी गाड़ियां बेतरतीबी, को इधर गाड़ी को उधर गाड़ी। ज़ाहिर बात है लोग उसके घर अफ्तारी के लिए आए थे। कहते हैं कि मैंने क्या किया, और ये होती हैं अजीज़ों बड़े लोगों की बड़ी बातें। और मैं आपसे यही अक्सर बात कहा करता हूँ कि बड़े आदमी बने, अपने अखलाक, अपने किरदार, अपनी सोच, अपनी फिक्र, उसको ऊंचा करें। पता है इसने क्या किया? इसने अपने बच्चों को बुलाया। कहता हमारी 3 गाड़ियां थी, मैंने अपने दोनों बेटों से कहा, बात सुनो, अपनी गाड़ियां जो है ना, इनको यहां से निकालो और इनको दूर जगह पे खड़ी कर दो, ताकि जो मेहमान उसके आए हुए हैं, हमारे साए के मेहमान आए हुए हैं, उनको प्रॉब्लम ना हो, उनके लिए जगह जो है खुली हो जाए। और उसके साथ ही कहता है कि उस ये जो हमारा हमसाया था, उसका एक चौकीदार था, सुडानी था, और वो चौकीदार जो सुडानी है वो गाड़ियां लगवा रहा है, आगे पीछे, इधर ले जाओ उधर ले जाओ, इस तरह गाड़ियां बहुत ज्यादा थी। कहता मैंने क्या किया, मैंने अपने घर का जो गैराज था वो खोल दिया, और मैंने उस सुडानी से कहा, मैंने कहा देखो आपको अगर गाड़ी आई ना, ऐसा करो कि इस गाड़ी इसके अंदर ना, गैराज, मेरे गैराज के अंदर वो गाड़ियां खड़ी कर। उसने कहा तुमने अपना गैराज खोल दिया? उसने कहा हाँ, ये हमारा हमसाया है जी, इसके जो मेहमान है वो मेरे मेहमान हैं, इनकी गाड़ियां हमारी गाड़ियां हैं, हमारी गाड़ियां इनकी गाड़ियां हैं, ये हमारे हमसाए हैं, इनकी इज्जत हमारी इज्जत है, इनकी आबरू हमारी आबरू है जी। तो जाहिर बात है कि वो सुडानी जो है उसको ताज्जुब भी वाले खुश भी हो गया। नाज़रीन इकराम, देखा जाए ये बात कोई इतनी बड़ी बात नहीं, लेकिन हुआ यूं कि जो सुडानी था ना, उसने जो मालिक था, उसके घर का मालिक जो था, वो बड़ा अमीर आदमी, उसको जाके बता दिया। जो हमसाए हैं उनका ये शऊर है कि उन्होंने अपनी गाड़ियां दूर खड़ी कर दी हैं ताकि हमारे मेहमानों के लिए पार्किंग की, और फिर उसके साथ उसने अपनी जो गैराज है वो भी खोल दिया है। नाज़रीन इकराम, कहता है कि जिस वक्त मस्जिद में हमारी मुलाकात हुई तो उसने मेरा शुक्रिया अदा किया। उसने कहा यार ये तो बड़ा जी, इतना अच्छा हमसाया तो मेरा। कहते मैंने उससे कहा कि इसमें शुक्रिया वाली कौन सी बात है, तू मेरा हमसाया नहीं है, तेरे रिश्तेदार हैं या तेरे मेहमान हैं, वो मेरे मेहमान हैं, तुम्हारी इज्जत मेरी इज्जत है। लो जी नाज़रीन इकराम,
یہ الفاظ جو ہیں اس کے دل کے اوپر رکب ہو گئے. کہتے کچھ عرصہ گزرا، میرے بھائی تھے، انہوں نے ایک علاقے میں جگہ خریدی جہاں وہاں پر جگہ سستی تھی، اور انہوں نے مجھے ٹیلی فون کیا، کہنے لگے بھائی بات یہ ہے کہ ہم نے یہاں پہ جگہ خریدی ہے، جگہ یہاں پہ سستی ہے، ہم چاہتے ہیں سارے بھائی یہاں پہ اکٹھے رہیں، تو ایسا کرو کہ تم اپنا گھر بیچ دو اور ہمارے پاس آ جاؤ، یہ جگہ تمہاری جتنی ہے اس سے ڈبل جگہ جو ہے وہ تمہیں مل جائے گی، کیونکہ جگہ سستی ہے، تمہارا گھر جو ہے مہنگا ہے. کہتا ہے کہ بات مجھے اچھی لگی، میرے 2 بیٹے تھے، میں نے دونوں بیٹوں کے لیے جگہ خریدنی تھی. خیر کہتا ہے کہ میں جو ریل اسٹیٹ والے تھے ان کے پاس چلا گیا، میں نے ان سے جا کے کہا دیکھو بھائی بات سنو، میں اپنا گھر بیچنا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا ٹھیک ہے. انہوں نے کیا کیا، میرے گھر کے دروازے کے ایک سائڈ پہ انہوں نے ایک بورڈ لگا دیا جس کے اوپر لکھا ہوا تھا کہ یہ برائے فروخت ہے، اور جس نے خریدا ہو ٹیلی فون نمبر اس نے ریل اسٹیٹ والے نے اپنا نمبر اس کے اوپر لکھ دیا. اگلے دن ہوا ہمارا یہ جو ہمسایہ تھا، جی جو امیر آدمی تھا، اس نے دیکھا کہ میرے گھر کے اوپر وہ لوہا وہ بورڈ لگا ہوا ہے، اس کو بڑا تعجب ہوا، ابھی یہ کیوں بیچ رہا ہے اپنا گھر. اس نے کیا کیا، اس نے نیچے ٹیلی فون نمبر لکھا ہوا تھا نا، ٹیلی فون نمبر اس کے اوپر اس نے فون کیا اس کو. ہاں بھائی کون ہو تم؟ اس نے کہا جی میں مکتب الاقاری ہوں. اس نے کہا ایسا کرو کہ اپنا بورڈ جو ہے نا اتار کے لے جاؤ. اس نے کہا کیوں، تم اس گھر کے مالک ہو؟ اس نے کہا ہاں میں اس گھر کا مالک ہوں جس کے سامنے یہ بورڈ لگا ہوا ہے بیچنے کے لیے، اس کو لے جاؤ، بورڈ کو اتار کے لے جاؤ. وہ آیا، اس نے آ کے بورڈ اتار لیا. اب یہ جو گھر بیچنے والا تھا، جو اصلی مالک تھا، اس نے آ کے دیکھا کہ وہ بورڈ اترا ہوا ہے. لو جی ناظرین کرام، اس کے پاس چلا گیا، اس کو جا کے اس نے کہا کہ یہ تو نے بورڈ کیوں اتارا ہے؟ اس نے کہا تو نے تو مجھ کو فون کیا تھا کہ میرا بورڈ اتار کے لے جاؤ. اس نے کہا میں نے تو نہیں فون کیا. خیر جی ناظرین کرام، اسی دوران میں وہ جو امیر آدمی تھا اس نے اس کو پیغام بھیجا کہ عشاء کی نماز کے بعد میرے گھر پہ آؤ ذرا کے میرے ساتھ چائے پی. پھر میں بات کہا کرتا ہوں، بڑے لوگوں کی بڑی بات ہے. وہ جس وقت اسے ملنے کے لیے گیا، آمنے سامنے تو گھر تھا. اس نے کہا ہاں بھائی یہ بتاؤ کہ یہ تم اپنا گھر کیوں بیچ رہے تھے؟ میں گیا تھا، میں نے وہ اس کو فون کیا تھا مکتب الاقاری کو کہ یہ میرا گھر ہے اور اس کو آ کے اتار کے لے جاؤ بورڈ کو، تم یہ بتاؤ کہ تم اس کو کیوں بیچ رہے ہو؟ اس نے کہا بات یہ ہے کہ ایسے ایسے مجبوری ہے، میں اپنے بیٹوں کے لیے جگہ خریدنا چاہتا ہوں، 2 وہاں پر زمینیں ہیں بک رہی ہیں اور اچھے مناسب ان کے ریٹ ہیں، اور میرے پاس تو پیسے نہیں ہیں، تو میں نے یہی مناسب سمجھا کہ ان کو بیچ کے تو وہاں پر گھر بنا دو. اس نے کہا دیکھ بات سن، جب تک میری زندگی ہے، ناظرین کرام الفاظ ذرا غور کیجیے، یہ امیر آدمی اس سے کہتا ہے کہ جب تک میری زندگی ہے میں تمہیں یہاں سے نہیں جانے دوں گا. اس نے کہا کیا مطلب؟ اس نے کہا یہ بتاؤ کہ اتنا اچھا ہمسایہ کہاں سے ملے گا؟ وہ دن بھول گیا جس دن تم نے یہ بات کہی تھی کہ میرا گھر، اس کا گھر، اس کے مہمان میرے مہمان ہیں جی، یہ ایک ہی بات ہے، ہم ہمسائے ہیں، اس کی عزت میری عزت ہے. اس نے کہا کہ یہ الفاظ کوئی چھوٹے الفاظ تو نہیں ہے، تو اس دن سے میرے دل میں بستا ہے. اور دیکھو بات سنو، یہ کبھی نہیں ہو سکتا کہ میں تمہیں یہاں سے جانے دوں. رہا مسئلہ تمہارے بیٹوں کی زمین کا، تو وہ میں خرید کے دوں گا. اور ناظرین کرام، وہ کہتا ہے کہ اس بات کو کوئی 1.5-2 مہینے گزرے، وہ جگہ جہاں میں اپنے بیٹوں کے لیے زمین خریدنا چاہتا تھا، اس امیر آدمی نے اپنی ذاتی جیب سے میرے دونوں بیٹوں کو بلا کے کہا تمہارا باپ جو ہے یہ میرا دوست ہے، میرا ہمسایہ ہے، ہمسایوں کے حق ہوتے ہیں، یہ زمینیں جو ہیں، جو پلاٹ جو ہیں، یہ میری طرف سے تم کو گفٹ ہے. حضرت کرام ذرا غور کریں، ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے، ذرا سی بات کے اوپر یہ گاڑی پارک کیوں کی ہے، یہ بچوں کی لڑائی ہو رہی ہے، یہ کوڑا کیوں کسی نے پھینک دیا ہے، چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر بات جو ہے اپنے ہمسایوں کے ساتھ. اور میرے ماں باپ قربان ہو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں، حدیث پاک کے اندر آتا ہے، آپ نے یقیناً یہ حدیثیں سنی ہوئی ہیں، کہ آپ نے فرمایا کہ جبریل امین مجھ کو ہمسایوں کے بارے میں اتنی بار وصیت کرتے رہتے ہیں کہ ہمسایوں سے حسن سلوک کرنا ہے، حتیٰ کہ مجھے اس بات کا شک ہونے لگا کہ کہیں ہمسایوں کو وراثت میں شریک نہ کر دیا جائے. اور ایک اور روایت کے مطابق 7 گھر، یعنی ہمسایہ صرف وہ نہیں جو آپ کے سامنے ہے یا آپ کے ساتھ والا ہے، نہیں، 7 گھروں تک جو ہے وہ ہمسایہ کا حق بنتا ہے.
नाज़रीन इकराम, मुझे अपना वो बचपन का सच्ची बात पूछती है, वो बड़ा दौर खूबसूरत लगता था जब हमसायों के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात, हमारे घर में कोई अच्छी चीज़ पकती वो सारे हमसाए खाते, हमसायों के घर में अच्छी चीज़ पकती वो हम भी खाते। उस वक़्त ना कोई इस बात का न हया होती थी न शर्म होती थी कि जनाब अली, हाँ जी खाला क्या पका हुआ है, हाँ जी जाओ जाके अपने हमसायों के घर से जाके सालन ले आओ, उनके घर से वो चीज़ लेके आ जाओ। हकीकत बात पूछते हैं, ये वो माशरा है जो बड़ा ही खूबसूरत माशरा है, और मेरी तमन्ना और ख्वाहिश होगी कि हमारे नाज़रीन इकराम इस किस्म के वाक़यात को ज़रा गौर करें, सोचें और अपने हमसायों के साथ बहुत अच्छा सलूक रखें। रमज़ान का महीना है, इस महीने के अंदर आप हमसायों के घरों में गिफ्ट भेजें, और अगर वो आपको कोई गिफ्ट भेजें वो आपको, तो आप उसको बड़े ही खुश दिली के साथ उसको कबूल करें, उनका शुक्रिया अदा करें। इससे मोहब्बत और प्यार आपस में बढ़ेगा।